नाउ मूव टू बुर्ज दल्व एक्वेरियस। 1 दिसंबर से 15 दिसंबर तक का टाइम पीरियड बुर्ज दल्व के लिए कैसा होगा। ये 2 हफ्ते बुर्ज दल्व पर क्या असर डालेंगे। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले काइंडली सब्सक्राइब द चैनल, प्रेस द बेल आइकन एंड ऑल्सो ज्वाइन आवर व्हाट्सएप चैनल टू गेट द डेली अलर्ट्स, डेली हॉरोस्कोप अलर्ट्स। बुर्ज दल्व के लिए ये जो टाइम पीरियड है ये ज़हनी वुसअत का है। जहन खुलेगा आपका, तख्लीकी सोच, आपकी क्रिएटिविटी लेवल बहुत ही नेक्स्ट लेवल पर होगा और बहुत सारे ऐसे गैर मामूली मौक़े आपको मिलने वाले हैं कि आपकी सोच दंग रह जाएगी। यूरेनस जो इस टाइम पीरियड में जो है वो बहुत अच्छी पोजीशन में जा रहा है और आपकी सोच को जंजीरों से आज़ाद कर देगा, आपको एक नई सिमत देगा। इंसान की सोच ही तो होती है जो उसको आगे बढ़ने नहीं देती। जब तक आप अच्छा सोचेंगे नहीं, बड़ा सोचेंगे नहीं, वो कहते हैं ना कि जब तक आप बड़ा सोचेंगे नहीं तब तक आप बड़े नहीं बन सकते। जब तक आप अपने आप को ये नहीं सोचेंगे ना मैं कुछ कर सकता हूँ, अपने माइंड को ये चीज़ नहीं समझेंगे, तब तक आप खुद भी कुछ नहीं कर सकते। आगे बढ़ने के लिए सबसे पहले आपको अपने जहन को चेंज करना पड़ता है, माइंड को चेंज करना होता है। तो यही इन 15 दिनों में होने जा रहा है। इन 15 दिनों में आपका माइंड, आपकी सोच एक नई सिमत में, एक नई डायरेक्शन में चली जाएगी। उससे पहले मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो 2025 का एंड हो रहा है ना, अब बहुत सारी चीज़ें अपनी वाइंड अप की तरफ चली जाएगी। एक तो वैसे भी 9 नंबर का साल था ये 2025। 9 नंबर क्या होता है, तकमील का नंबर है। यानी कि जो मामला एक अरसे से चलते चले आ रहे थे वो एट दी एंड आके अपने इख्तिताम को पहुंच जाते हैं, यानी कि उनकी एंडिंग हो जाती है, दी एंड हो जाता है। अब जो आपके ज़िंदगी में अब तक मामला चल रहे थे, आप नोट करेंगे अब 2025 के एंड होते होते उन मामलात की भी तकमील हो गई। बहुत सारे मामलात उठे, ख़त्म हुए, बड़े अपने उरूज पे गए। अप्स एंड डाउन्स, बहुत अप्स एंड डाउन्स आपने देखे और अब एट द एंड ऑफ द ईयर अब आप देखेंगे कि आपके मामलात बिल्कुल सेटल डाउन, एक तेज़ तूफ़ानी बारिश जैसी नहीं होती और उसके बाद बिल्कुल एक काम सिचुएशन, बिल्कुल जैसे आसमान साफ़ हो जाता है, बादल छट जाते हैं तूफ़ानी बारिश के बाद। तो वो समझें कि इतने सालों से वो तूफ़ानी बारिश चलती जा रही थी और अब सारे बादल साफ़ हो गए, आसमान खुल गया है। तो वो सिचुएशन 2026 में आएगी और बस अब ये आखिरी दिन चल रहे हैं। तो 9 नंबर आपकी बहुत सारी चीज़ों की तकमील करके जाएगा। और ये 15 दिन कैसे गुजरेंगे, ये दिसंबर बस उसी सिलसिले की एक कड़ी है। ये सूरज जो है आपके 11th हाउस को इस वक्त रोशन कर रहा है। 11th हाउस होता है आपके दोस्तों का, नेटवर्किंग का और समाजी सरगर्मियों का। जिसका सोशल सर्कल अच्छा है ना दोस्तों, वो बड़ा कामयाब है। आप कामयाब कैसे बनते हो? आप अकेले कामयाब नहीं होते, आप बनते हो आपके सोशल सर्कल की वजह से। हर शख्स एक दूसरे पे डिपेंड करता है, अकेले कोई कामयाब नहीं होता। एक दूसरे पे हम डिपेंड करते हैं और फिर जिनका नेटवर्किंग सर्कल अच्छा होता है, दोस्तों का सर्कल अच्छा होता है, समाजी सरगर्मियाँ में बड़े जो एक्टिव होते हैं, तो वो बड़े कामयाबी की तरफ उनके कदम तेज़ी से बढ़ते हैं। कैरियर के हवाले से भी देखें तो ये मामलात आपको बहुत अच्छे आपके लिए लग रहे हैं। 5 दिसंबर से 12 दिसंबर आपका कैरियर बहुत ज़्यादा पीक पर जा रहा है और बहुत अच्छी मज़बूत पेशरफ्त हो सकती है, एक बड़ी कामयाबी आपको मिल सकती है। चाहे आप कारोबार करते हैं या नौकरी करते हैं, दोनों सूरतों में आपके लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड है। और ख़ास तौर पर 5 तारीख से 12 तारीख तक आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है कैरियर के हवाले से। चाहे आप नौकरी करते हो या आप कारोबार करते हो, कारोबार करते होंगे तो आपको बहुत अच्छे क्लाइंट्स मिलेंगे, आपके ग्राहक, आपके कस्टमर्स जो हैं वो ज़्यादा बन जाएंगे। और अगर आप नौकरी करते हैं तो वहाँ पे आपके बॉसेस आपसे खुश हो सकते हैं, कोई इंक्रीमेंट लगा सकते हैं, इस तरह के मामलात रहेंगे। या आपका खुशगवार आपके ताल्लुकात रहेंगे आपके बॉसेस के साथ। तो जो भी है कैरियर के हवाले से आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है। माली लिहाज से ये दौर बहुत अच्छा है, ठीक है। गैर मुतवक्के आपको आमदनी होगी, बोनस मिल सकता है या कोई साइड इनकम आपको हो सकती है। लेकिन अगर आप
نئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے اچھی طرح سے چھان بین کر لیں. ویسے بھی کرنی چاہیے، لیکن بعض دفعہ ٹائم پیریڈ وقت خراب ہوتا ہے نا، کہتے ہیں نا کہ وقت خراب تھا، سب کچھ صحیح تھا مگر ٹائم خراب تھا، تو انویسٹمنٹ کے لیے یہ ٹائم سوٹیبل نہیں ہے. اگر پھر بھی بہت ضروری ہے انویسٹمنٹ کرنا تو بہت سوچ سمجھ کے قدم اٹھائیے گا. محبت کے معاملات میں یہ ٹائم پیریڈ غیر متوقع ہے، اور کوئی ایسا تجربہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آپ سرپرائز ہو جائیں. ٹھیک ہے، تو محبت کے معاملات میں اس وقت تھوڑا سا بچ کے چلیے گا. جو غیر شادی شدہ افراد ہیں، شادی شدہ افراد کے بارے میں یہ کہوں گا کہ آپ کے تعلقات میں محبت، دلچسپی برقرار رہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں، وہ تو میاں بیوی ہیں تو معاملات چلتے ہی رہتے ہیں سب کے. تو جو دوسرے افراد ہیں، یعنی کہ جو افراد سنگلز ہیں، سنگل سے میری مراد یہ ہے کہ ایک تو وہ سنگلز ہوتے ہیں جن کے کوئی محبت کے معاملات نہیں چل رہے. دوسرے سنگل وہ ہوتے ہیں کہ سنگل تو ہیں مگر دے آر آلریڈی ان ریلیشن شپ، ان کا کوئی نہ کوئی دوستیاں وغیرہ چل رہی ہیں. تو جن کی دوستیاں چل رہی ہیں، میں نے ان کے لیے یہ بات کہی تھی کہ بہت ہی کوئی غیر متوقع سچویشن ان کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے. ذہنی طور پہ تیار رہیے گا، کوئی آپ کو سرپرائز مل سکتا ہے اس حوالے سے، لیکن وہ سرپرائز آپ کے حق میں تو بہتر ہوگا مگر وہ آپ کو وقتی طور پہ شوق ضرور کرے گا. سنگل افراد کے لیے یہ ٹائم پیریڈ کسی نئی ملاقات کا ہے، کسی شخص کے ساتھ کسی نئے غیر روایتی تعلقات کا ہے. تو سوشل سرکل کے اندر ہی کوئی ایسا شخص ہوگا جو آپ کی لائف میں آ سکتا ہے. اور سوشل سرکل میں ہمارے دوست بھی آ جاتے ہیں، ہمارے رشتہ دار بھی آ جاتے ہیں، اور جہاں ہم کام کرتے ہیں وہاں کے افراد بھی آ جاتے ہیں، کولیگز بھی آ جاتے ہیں. گھر کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ آپ کو ایسا لگے گا کہ میں بہت زیادہ بیزی ہو گیا ہوں، اور میری جو سرگرمیاں ہیں، میری ایکٹیویٹیز اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں کہ جس کی وجہ سے نہ میں اپنی ماں کو نہ اپنے باپ کو، میں کسی کو بھی وقت نہ دے پا رہا ہوں یا دے پا رہی ہوں. میں کسی کو بھی وقت نہیں دے پا رہی ہوں، اور بچوں کو بھی وقت نہیں مل رہا ہے، بیوی کو نہیں مل رہا ہے، یا بیوی سمجھے کہ میں ہسبینڈ کو ٹائم نہیں دے پا رہی ہوں. تو اس طرح کی سچویشن آپ کو رہے گی. کام اتنا زیادہ ہو جائے گا، ظاہر ہے آج کل کام کا دباؤ ایسا ہے کہ دونوں مل کے بھی کمائیں تب بھی پورا نہیں ہوتا ہے. تو بہت آپ کو سچویشن اس طرح کی فیس کرنی پڑ سکتی ہے اس ٹائم پیریڈ میں کہ آپ کو ٹائم بالکل نہیں ملے گا اپنی فیملی سے، اور آپ ایسا لگے گا کہ میں اپنی فیملی سے، ایسی چیز آپ کے دل میں، ایسا خیال آپ کے دل میں آ سکتا ہے کہ میں اپنی فیملی سے بہت دور ہو گیا ہوں یا ہو گئی ہوں. صحت کے حوالے سے بات کریں تو ذہنی دباؤ کا شکار آپ کچھ دنوں میں ہو سکتے ہیں. اوور تھنکنگ سے بچیں، مراقبہ کریں، نماز کی طرف توجہ دیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے وہ آپ کو ضرور فائدہ مند آپ کے لیے ثابت ہوگی. اوورآل بات کریں تو 1 سے 15 بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے. فائنینس کے حوالے سے، کیریئر کے حوالے سے، آپ کے تعلقات کے حوالے سے بہت اچھا ہے. لیکن ایک جگہ جو مجھے تھوڑی سی آپ کے حق میں تو بہتر ہوگا، وہ بھلے وہ چیز آپ کو سرپرائزنگ آپ کے لیے ہو. محبت میں جو، یعنی ریلیشن شپ میں جو لوگ ہیں ان کو کچھ سرپرائز مل سکتا ہے ریلیشن شپ میں. تو دوستو یہ تھا 15 دنوں کا ذائچہ. انفارمیشن آپ کے لیے کیسے ثابت ہوتی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا. کمنٹ سیکشن میں